बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद उमैर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मीडिया जोन पाकिस्तान। बढ़ते अपने टॉपिक की जानिब, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हैं न्यू तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। बढ़ते अपने टॉपिक की जानिब, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग तो ना है, एक इंतहाई अफसोसनाक खबर हम आपके साथ शेयर करने वाले। पिछली वीडियो में आपने देखा कि हमने बात की थी इमरान खान की लॉन्ग मार्च में एक रिपोर्टर थी जिसकी क्या होगी, डेथ हो गई। वो शहीद होगी, लोग शहीद का कह रहे हैं, हम भी उसे शहीद ही कहेंगे। इमरान खान के कंटेनर के नीचे आके वो क्या होगी, शहीद हो गई। बहुत अच्छी रिपोर्टर थी, इंतहाई मेहनती थी, और इसी अपनी रिपोर्टिंग की मेहनत की वजह से ही वो क्या हुई, उसकी डेथ हुई। वो काम कर रही थी और काम करते करते ही उसके पाँव फिसला या कुछ भी इशू हुआ तो उस पर क्या हुई, उसकी डेथ हो गई। जिसकी वजह से इमरान खान ने एक दिन के लिए जो बकाया दिन बचा हुआ था, जो कुछ एक दिन के लिए लॉन्ग मार्च भी ख़त्म कर दिया और उनके घर गए, उनके घर वालों को हौसला दिया और ख़ुद वहाँ पे कंटेनर से नीचे उतर के आए और उसके डेड बॉडीज़ को उठाया और उस पर चादर वगैरह डाली। तो उस पर आज हम बात करेंगे, क्योंकि ये खबर तो पहले की थी, तो पिछले मतलब 2-3 दिन से ये, और ये एक संडे का दिन था, छुट्टी पे वो थी, लेकिन उसके बावजूद भी काम पे गई हुई थी। लेकिन उससे हट के खबर आई, ये लोग कह रहे हैं कि ये क्या हुआ है लॉन्ग मार्च में, ये जो रिपोर्टर की डेथ हुई है ये किसका कसूर है, ये चैनल वालों का कसूर है, चैनल वालों ने इसकी डेथ करवाई है। इसके अलावा कह रहे हैं कि दूसरे चैनल वाले वो जो थे उन्होंने कोई ज़िद्दबाजी में इसकी डेथ करवाई। और सबसे जो मेन बात सामने आ रही है वो क्या कह रहे हैं कि इमरान खान ही इसका कातिल है। लोग इमरान खान को ब्लेम कर रहे हैं, इमरान खान को कह रहे हैं कि ये लॉन्ग मार्च लेके निकला है, इतने से लोगों की डेथ हो रही है, हादसे हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है, तो सारी बातें हो रही हैं। तो इस पे आज हम आपको बात करेंगे, आपको बताएंगे कि ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ एक हादसा था। इसमें इमरान खान का भी कोई कसूर नहीं है, दूसरे चैनल वालों का भी कोई कसूर नहीं, क्योंकि ज़िंदगी और मौत किसके हाथ में, सिर्फ अल्लाह ताला के हाथ में है। किसकी कितनी ज़िंदगी, किसने मरना है, किसने जीना है, किसकी मौत कब आनी है, तो ये सिर्फ किसके हाथ में, अल्लाह ताला के हाथ में। दूसरे लोग चाहे लाख कोशिश करते रहें, जब तक उसकी ज़िंदगी के दिन ख़त्म नहीं होंगे वो उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। तो होता ये कि वो इमरान खान का कंटेनर आगे था और ये जो सहाफ़ी थे वो उसके कुछ साथ थे और कुछ पिछली साइड पे थे, और ये नीचे थे, कंटेनर के ऊपर नहीं थे। तो जैसे ये कंटेनर आगे की तरफ जा रहा था तो ये सारे सहाफ़ी, ये चैनल 5 की भी थी और इसके अलावा और चैनल वाले भी थे, उनके कैमरामैन भी साथ थे, काफ़ी सारे सहाफ़ी थे जो साथ साथ इसको कवर करते जा रहे थे। तो आहिस्ता आहिस्ता जैसे वो जा रहे थे तो आहिस्ता आहिस्ता होता ये है कि कंटेनर की जो स्पीड है ना वो थोड़ा ज़्यादा हो जाती है, मतलब पहले स्लो थी, ये साथ साथ जा रहे थे तो वो फिर क्या हो जाती, थोड़ा ज़्यादा हो जाती है। तो जैसे ही कंटेनर की स्पीड ज़्यादा हुई है तो ये मोहतरमा उसके साथ क्या हो गया, इसने भी भागना शुरू कर दिया। बहुत से जो दूसरे सहाफ़ी थे उन्होंने रोका है कि इंतहाई भीड़ है और कंटेनर की स्पीड ज़्यादा होगी है तो आप कवर नहीं कर पाएंगी, और हम लोग मतलब सारे सहाफ़ियों ने कहा कि हम इसको कवर नहीं कर पाएंगे, इसलिए हमें रुक जाना चाहिए। जैसे कंटेनर की स्पीड थोड़ी कम होगी, ये कहीं पर रुकेगा तो हम आगे चलेंगे और फिर इसको कवर कर लेंगे। लेकिन उसके बावजूद उस जो थी वो सदफ साहबा, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने इसको लाजमी कवर करना, और वो भी कंटेनर के साथ भागती गई। तो वो कंटेनर के साथ भाग रही थी सड़क पे, एक तरफ कंटेनर तो एक तरफ पे सड़क के ऊपर वो कहते हैं, क्या कहते हैं, वो बुलाक से रखे होते हैं। अब मैं देखो सड़कों के ऊपर एक मतलब लाइन लगी होती है, बुलाक जो होते हैं, तो वो रखे होते पार्टीशन वाले बुलाक। तो जैसे ही वो बुलाक की दूसरी साइड पे थी, कंटेनर के साथ भागती गई। जैसे कंटेनर की स्पीड तेज़ हुई तो सदफ साहबा ने भी अपनी स्पीड क्या कर दी, तेज़ ये भागना शुरू कर दिया इन्होंने। तो बस वो कुछ देर तक भागी और भागते ही वो क्या कह रही थी कि ऊपर की तरफ देख रही थी। जो पिछले सहाफ़ी थे वो उसके पीछे थे और उन्होंने ये मंज़र अपनी आंखों से देखा, उनका ये बयान सामने आया हुआ था। वो बता रहे थे कि ये फिर ऊपर देखने लगी, कंटेनर की तरफ थी, शायद जो ड्राइवर है वो मुझे देख लें, या इसके अलावा जो दूसरे लोग कंटेनर के ऊपर बैठे हैं उनमें से कोई देख ले और वो कहे कि मतलब ये रिपोर्टर भाग रही है, ये कंटेनर रोक के और मैं कंटेनर के साथ मिल जाऊँ या कंटेनर के ऊपर चढ़ जाऊँ। लेकिन जैसे वो ऊपर की तरफ देख रही थी तो उस बुलाक के साथ ही इसका पाँव फिसला, वो पार्टीशन वाले बुलाक, जैसे पाँव फिसला इस तरह, क्योंकि वो उसमें ढलवान बनी होती है, वो रोड के ऊपर रखे होते हैं, तो जैसे उसका पाँव फिसला और फिसलते ही वो क्या हुई, और उसके कंटेनर के नीचे आ गया और इमरान खान का कंटेनर जो है ना उसके ऊपर से गुजर गया, और जिसकी वजह से उसकी डेथ हो गई। और जैसे ही फिर वो कंटेनर के ऊपर से
ان کے کنٹینر صدف صاحبہ کے اوپر سے گزرا تو وہ کنٹینر بھی تھوڑا سا مطلب آگے جا کے رک گیا، کیونکہ ڈرائیور کو پتہ لگ گیا کہ ٹائر کے نیچے کوئی چیز آئی ہے، کوئی حادثہ ہوا ہے یا کوئی ایسا پتھر وغیرہ ہے کہ ایسا کیا ہوا ہے، کیا چیز ہوئی ہے۔ مطلب سب لوگوں نے بھگدم مچا دی اور سب لوگ، پھر عمران خان بھی نیچے اترا ہے اور پھر دوسرے جو صحافی تھے سارے انہوں نے آگے آ کے دیکھا تو انہوں نے کہا یہ تو صدف صاحبہ ہے، صدف نعیم صاحبہ۔ تو پھر عمران خان نے کہا کہ کنٹینر میں سے کوئی چادر ہے، تو اورنج رنگ کی ایک چادر تھی وہ بھی وہ لے آئے اور اس کے اوپر وہ کی ہے، اور عمران خان نے پھر اعلان کر دیا کہ ہم ایک دن کے لیے اپنا لانگ مارچ یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں، اب ہم نے آگے کی طرف نہیں موو کرنا، اب ہم نے آگے کی طرف کل موو کرنا ہے، اور آج بھی یہیں تک ختم ہو گیا۔ اس کی جو لاش تھی وہ ان کے ورثہ تک پہنچائی گئی، اور ان کے گھر جا کے عمران خان صاحب نے 25 لاکھ کا چیک بھی دیا ہے، اور مونس الہی کے ٹویٹ کے مطابق انہوں نے یہ بتایا ہے کہ یہ پھر کیا ہو گیا، کیا کہتے ہیں 50 لاکھ کا کر دیا گیا۔ اور وزیر اعظم جو وہ ہیں شہباز شریف صاحب، تو انہوں نے بھی کیا کیا ہے، 50 لاکھ کا چیک ان کے ورثہ کو دیا ہے۔ تو اب یہ پیسے میں نے پہلے پچھلی ویڈیو میں بتایا کہ اب اس کی زندگی واپس نہیں لا سکتے، ایک غریب بندہ ہوتا ہے۔ اور دوسری بات آپ یہ دیکھیں، مین چھٹی کا دن ہے لیکن اس کے باوجود وہ کیا کر رہی ہے کہ اس کا ایک جنون تھا، عمران خان سے محبت تھی یا ایک کام کا دباؤ تھا کہ وہ کیا کر رہی تھی، بھاگ رہی کنٹینر کے ساتھ، چھٹی کے دن بھی وہ گئی ہوئی تھی، کور کر رہی تھی۔ تو کچھ لوگ ہوتے ہیں غریب بھی ہوتے ہیں جن کو ضرورت پڑ جاتی ہے تاکہ وہ اپنے آپ کو ایک مطلب اپنی جو ان کا چینل ہے ان کو ایک پروف دیں، ان کو کہیں کہ ہم کام کرنے والے بندے ہیں، تاکہ کچھ نہ کچھ ان کی سیلری بڑھائیں یا جو بھی مطلب ایشو ہوتے ہیں۔ تو ہماری جو حکومتیں تو یہ صحافیوں کو مرنے کے بعد دینے کے بجائے اگر پہلے دے دیں تو کتنا اچھا ہوگا۔ دیکھا آپ نے لاپرواہی کا نتیجہ ہے، تاکہ ان لوگوں کی زندگی سنبھل جائے، وہ چھٹی کے دن بھی کام پہ نہ جائیں۔ یہ صرف ایک بھوک ہوتی ہے، اپنے بچوں کا پیٹ بھی پالنا ہے، زندگی گزارنی ہے، تو وہ چھٹی کے دن بھی چلی گئی۔ تو یہ سارے وہ کیا، لیکن جو مین بات دوسری طرف چلی گئی، جو مین بات یہ تھی کہ کوئی یہ عمران خان نے قتل نہیں کروایا، کوئی دوسرے پارٹی والوں نے قتل نہیں کروایا، نہ دوسرے چینل والوں نے قتل کروایا، نہ ہی ان کے اپنے چینل والوں نے اس کو قتل کروایا۔ یہ صرف ایک باتیں ہیں کہ کسی نے اس کو دھکا دیا تھا، وہ کنٹینر سے نیچے گر گئی، کسی نے یہ وہ باتیں کرتی، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ اس کا اپنا ہی پاؤں سلپ ہوا جس کی وجہ سے وہ اوپر دیکھ رہی تو سنبھل نہیں پائی اور وہ کنٹینر کے نیچے آ گئی، جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ صرف ایک حادثہ تھا اور ایسا کچھ نہیں تھا۔ اس کے علاوہ جو اس کے گھر عمران خان ان کے گھر بھی گئے تھے، ان کے گھر والوں کو امداد وغیرہ بھی دی تھی، اور اس کے علاوہ دوسرے چینل والے بھی گئے تھے۔ جب ان کے جو شوہر صاحب ہیں ان سے بات چیت کی، ان سے پوچھا گیا کہ آپ لوگوں نے عمران خان صاحب آئے تو انہوں نے کیا کیا، تو وہ یہ بتا رہے تھے کہ عمران خان صاحب نے کیا کرنا ہے، چند پیسے دیے انہوں نے، ہمیں دلاسا دیا اور چلے گئے۔ اس کے علاوہ ان سے پوچھا گیا کہ کیا یہ جو ہمارے صدف صاحبہ تھی آپ کی، تو کیا ان کے جو چینل والے تھے ان کو دباؤ تھا وہاں سے، تو انہوں نے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں، ان کو کوئی دباؤ وغیرہ نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کو ایک جنون تھا، ایک عجیب بات تھی، جب وہ جا رہی تھی تو اس کی بیٹی نے اسے کہا کہ مما آپ آج چھٹی کا دن نہ جائیں، لیکن اس کے باوجود وہ چلی گئی۔ اس نے کہا نہیں بیٹا میں نے جانا ہے، ہر صورت جانا ہے، میں نے عمران خان سے انٹرویو کرنا ہے۔ تو وہ ان کا یہ بتانا تھا کہ عمران خان سے تو آپ انٹرویو لے چکی ہیں ایک دفعہ، تو آپ نے اس سے دوسری بار وہ انٹرویو آپ کو نہیں دیں گے، یا آپ دوسری بار انٹرویو لے کے کیا کریں گے، آپ نہ جائیں۔ لیکن انہوں نے کہا نہیں بیٹا میں نے 7-8 بار عمران خان کے ساتھ انٹرویو کرنے، اور یہ میں لانگ مارچ میں نے کور کرنی ہے، اور یہ میں نے اسلام آباد تک جانا ہے عمران خان کے ساتھ، صرف کہیں مطلب لاہور کی حدود تک میں نے نہیں جانا، یا وہ لاہور کی حدود سے آگے تک جا کے واپس آ جانا، نہیں میں نے اسلام آباد تک جانا ہے، اور عمران خان کا میں نے 7-8 دفعہ کیا کرنے انٹرویو کرنے۔ اس کو اپنے کام سے ایسا جنون تھا، عمران خان سے تھی فین فالوئنگ تھی، محبت تھی اس کی۔ اور وہ دوسرے جو چینل والے ہیں جو ان سے ملاقات کر چکے ہیں ان کا یہ بتانا ہے کہ بہت ہی محنتی تھی اور بہت ہی ہنس مکھ جس طرح بندہ ہوتا ہے اس طرح ان کی عادت تھی، بالکل ہنسنے والی، ہر کسی کے ساتھ خوش مزاج رہتی تھی، انتہائی قابل تھی، ہارڈ ورکنگ لیڈی تھی۔ اللہ تعالیٰ ان کو انتہائی سوچناک ہے واقعہ، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، کیونکہ پچھلے دن ایک ارشد شریف صحافی جو تھے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، تو ابھی معاملہ ابھی ٹھنڈا ہی نہیں پڑا تھا کہ ایک اور صحافی کی جان چل بسی۔ لیکن یہ صرف ایک حادثہ تھا، کسی نے اس کو قتل نہیں کروایا، کوئی پارٹی اس میں ملوث نہیں ہے، نہ عمران خان نہ دوسری پارٹی، صرف یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ تو جتنے بھی لوگ ہیں آپ لوگوں نے ان کی مغفرت کے لیے دعا کرنی ہے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔